अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ राना इफ्तिखार अहमद साकिब और एम टीवी से। जैसा कि आप जानते हैं, एम टीवी ना सिर्फ ताज़ा बताज़ा खबरें आपके लिए लेकर आता है और बहुत से अच्छे अदबी और मजहबी और इस दूसरे सकाफती प्रोग्राम भी पेश करता है। और इसी कड़ी का एक सिलसिला ये है चिराग फ़न, जो मैं प्रोग्राम आपके लिए हाज़िर हुआ हूँ लेकर। इसमें चिराग फ़न में हम ऐसे फ़न के चिराग शख्सियतों को लेकर आते हैं जो जिनका ताल्लुक़ शायरी से है, अदब से है, मुसन्नफ़ हैं, अदीब हैं, और या अदाकारी से हैं ताल्लुक़ उनका, या मौसीकी से है। तो उनको हम लेकर आते हैं, उनसे एक मुलाकात होती है, एक इंटरव्यू होता है, उनसे हम सवाल जवाब करते हैं, उनके बारे में आप जानते हैं, उनके फ़न के बारे में आप जानते हैं। और आज जो हमारे मेहमान हैं, बहुत ही मशहूर व मरूफ आलमी शोहरत याफ्ता एक शायर जो भारत से हमारे साथ शरीक हैं, और उतने ही उन्होंने जो तकरीबन 6 के करीब किताबें जो वो तख्लीक फरमा चुके हैं, और हम उनको अभी जल्दी ही खुशामदीद कहते हैं। फिर उसके बाद उनका और भी तारुफ कराते हैं, और उनको अभी हम पहले मदऊ कर लें अपने प्रोग्राम में। फिर उसके बाद जो है आप उतनी देर में आप सबसे गुजारिश है कि हमारे जो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स से ज़रूर नवाजें। तो जनाब, हम अपने मेहमान ग्रामी मोहतरम जनाब डॉक्टर तारिक कमर साहब को खुशामदीद कहते हैं कि उन्होंने इतने मसरूफियत के बावजूद हमारे लिए वक्त निकाला। उनका बहुत बहुत शुक्रिया, उनकी बहुत नवाजिश है कि वो हमारे साथ तशरीफ़ लाए। सर, आपको बहुत बहुत वेलकम है और बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सर, आपका माइक बंद है, वो आप खोल लें। जी डॉक्टर साहब। जी, बहुत शुक्रिया आपका मोहतरम इफ्तिखार साहब कि आपने इस अहम प्रोग्राम में, जाहिर है कि मुझे मौका फराहम किया है, तो ये मेरे लिए सादत भी है, बड़े शरफ का मकाम है कि आपके इस प्लेटफॉर्म से कुछ बातें लोगों तक पहुंच जाएंगी। तो मैं खुद शुक्रगुजार हूँ, बिलखुसूस इस हवाले से कि आज इस अदबी प्रोग्राम में आपने मुझे मदद किया है। शुक्रिया शुक्रिया सर। तो चलिए प्रोग्राम को लेकर चलते हैं। तो नाजरीन को मैं ये बताता चलूँ कि मोहतरम जनाब तारिक कमर साहब ने जो है वो अपना जो इनकी क्वालिफ़िकेशन है, उन्होंने उर्दू में पीएचडी की है, और उन्होंने लिटरेरी ऑनरी वो उसमें डॉक्टर ऑफ लिटरेचर हैं जर्नलिज़म में, और उन्होंने उसमें ये थीसिस जो लिखा है नई गज़ल में इमेजरी, और फिर उसके बाद वो है उनको गोल्ड मेडल मिला है पोस्ट ग्रेजुएशन में माशाल्लाह। और इस तरह और भी बहुत सी उनकी क्वालिफिकेशन, अपना बीबीसी में वो भी उन्होंने काम किया है, और मास कम्युनिकेशन पे माशाल्लाह से उनका है। और तकरीबन 6 कुतब उनकी जो है वो तख्लीक हो चुकी हैं, शाया हो चुकी हैं, जिनमें उनके नाम कुछ इस तरह से हैं नाजरीन के। एक किताब उनका नाम है शजर से लिपटी हुई बेल, और दूसरी किताब का है पत्तों का शोर, और तीसरी किताब हवा जल्दी में है, और नई गज़ल में इमेजरी जो उनका थीसिस था उसमें पीएचडी में। और इन सब किताबों के बारे में पूछेंगे। फिर उनकी एक किताब है जुर्म सुखन, और फिर कलाम अंजुम का जायज़ा, और साहिर की शायराना जादूगरी, और फिर सुल्तान कलीम का अजमाली जायज़ा। ये इनकी कुतब हैं जो शाया हो चुकी हैं, और ना सिर्फ ये भारत बल्कि पाकिस्तान और दूसरे ममालिक में भी जाने पहचाने जाते हैं, और बहुत से मुशायरों में उनको मसनद सदारत पर बिठाया जाता है, जो कि बहुत एजाज़ की बात है। और हमारे लिए भी आज ये बहुत ही एजाज़ की बात है कि इतनी नामवर शख्सियत आज हमारे साथ हैं, और उनकी हम गुफ्तगू सुनेंगे, उनका हम कलाम भी सुनेंगे। तो नाजरीन, आप हमारे साथ जुड़े रहिए और हमें इसी तरह हमारा ये प्रोग्राम जो है वो देखते रहिए। तो अब एक दफ़ा फिर हम मोहतरम डॉक्टर तारिक कमर साहब को आदाब कहते हैं और उनको खुश आमदीद कहते हैं। और नाजरीन, जो इनकी शख्सियत है, इनकी शख्सियत में बहुत मिलन निसारी, खुश अखलाकी, दोस्त शनासी, और इतनी बेहतरीन शायरी और
عالمی شہرت کے باوجود ان میں غرور و تکبر نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اور یہ بہت ہی ایک اعلیٰ مقام ہونے کی کا اشارہ دیتی ہے۔ اور ورنہ میں نے دیکھا ہے کہ جو ذرا سے کسی کو مشاعروں پہ 2-4 مشاعروں میں شعراء جاتے ہیں تو ان میں غرور و تکبر آ جاتا ہے۔ تو یہ ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت بہت شخصیت ہے ہمارے خوبصورت۔ ساتھ آج، اور ان سے اب تھوڑی بات کریں گے۔ سر تھوڑا سا پہلے اگر آپ بتائیں کہ شاعری کے حوالے سے جو آپ کی فیملی بیک گراؤنڈ وہ کیا ہے، اس میں وہ ہے آپ کا تعلق شاعری سے، پیچھے آپ کے دیکھیے آبا و سب سے اجداد سے پہلے بھی تو ہے؟ آپ کا جی رانا افتخار صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور دیکھیے بڑا خوبصورت آغاز آپ نے اس پروگرام کو دے دیا ہے۔ اور میں آپ کے جی اسی گفتگو سے اپنی بات شروع کرتا ہوں کہ دیکھیے جہاں تک تکبر کا، غرور کا، گھمنڈ کا تعلق ہے تو یہ صرف خدا کو زیب دے سکتا ہے، باقی انسانوں کے لیے یہ سب چیزیں بڑی نازیبا ہیں۔ بے تو شک بے شک اور بے ہم شک۔ خود کو کسی لائق بھی نہیں سمجھتے ہیں ابھی، آپ ایسے صاحبان علم سے استفادہ بھی کر رہے ہیں، فیضیاب ہونے کی کوشش بھی جی کرتے جی ہیں بے اچھے شک بے لوگوں شک، سے، تو اور تمام عمر و تمام زندگی صحیح بات آدمی ہے جی۔ سیکھنے کے مراحل میں ہی رہتا ہے، تو خدا کرے کہ یہ چیزیں کبھی قریب سے بھی نہ گزریں تو بہتر ہے۔ اب میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں۔ جی دیکھیے جہاں تک شاعری کا تعلق ہے تو اس حوالے سر سے تھوڑی آواز آپ تھوڑی اونچی اگر کر سکتے ہیں تو آواز تھوڑی کم ہے آپ کی، والیوم اگر تھوڑا سا بڑھا دیں آپ۔ جی تو جی ڈاکٹر صاحب جی تو میں یہ عرض کر رہا تھا محترم کہ جی اب جی آپ میری آواز ٹھیک آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہاں، مائک تھوڑا قریب کر لیں تو پھر اچھی آواز آتی ہے، مائک تھوڑا قریب کر لیں۔ تو میں یہ عرض یہ کر رہا تھا محترم افتخار صاحب کہ دیکھیے جہاں تک شاعری کا تعلق ہے تو اس حوالے سے میں خود کو بہت خوش نصیب مانتا ہوں کہ مجھے ابتدا سے ہی جو ماحول فراہم کیا قدرت نے، وہ اس حوالے سے قابل فخر، قابل احترام ہے کہ میرے خاندان میں دولت تو کبھی نہیں رہی لیکن صاحبان علم ہمیشہ سے رہے، اور خزانہ ماشاء علم اللہ ہمیشہ سے رہا۔ اور میں جی آپ کو واضح کر دوں آپ کے اس پلیٹ فارم سے کہ میرے ماشاء اللہ دادا محترم پیر سید فضل احمد قادری صاحب اپنے زمانے کے مشہور عالم دین تھے، اور ان کا عالم یہ تھا کہ ان کو ماشاء اللہ عربی، فارسی، اردو اور دیگر زبانوں پر عبور حاصل تھا، اور ہمیشہ یہ تھا کہ ایک جب میں غفیر ان کے اطراف رہا کرتا تھا، تو چاہے وہ سیرت کے جلسے ہوں یا مجالس ہوں، محافل ہوں، شاعرانہ محفلیں ہوں، نشستیں ہوں، تو اس ماشاء حوالے اللہ سے کا جی ماحول جو تھا وہ بہت ہی مطلب نیک نام اور خوشگوار تھا۔ اچھا وہی وراثت جی میرے جی والد تک پہنچی، اور میرے دادا بے شک فارسی میں شاعری کیا کرتے تھے، والد خود جی جی شاعر تھے، اور ان کے خود دو مجموعہ کلام ماشاء منظر اللہ عام پر آئے۔ تو ماشاء اللہ اور والد کا بھی یہی تھا کہ ان کو بھی اردو، عربی، فارسی، انگریزی، ہندی کئی زبانیں آتی تھیں اور خوب آتی تھی ماشاءاللہ، اور ان کا ماشاء اللہ جو حلقہ تلامذہ تھا وہ بھی خاصا وسیع تھا۔ تو مطلب مختصراً یہ کہ اس حوالے سے خود کو خوش نصیب تصور کرتا ہوں کہ جی خدا نے جس گھرانے میں پیدا کیا اس پر جتنا فخر کیا جائے، جتنا ناز کیا جائے وہ کم ہے، اور وراثت میں بلا شبہ اگر کسی لائق میں ہوں یا کچھ نظر آتا ہوں تو وہ میرے استاد محترم جناب ڈاکٹر نسیم الظفر باقری صاحب کی تربیت، میرے گھر کا ماشاء اللہ ماحول، آپ ایسے بزرگوں کی دعائیں اور دوستوں کی دعائیں، والدین کی دعائیں شامل حال ہیں۔ تو بس یہ سب کچھ ہے وراثت میں، اور ظاہر ہے کہ جی جب وراثت کچھ آپ کو عطا کرتی ہے، نوازتی ہے، تو جی جی کہیں نہ کہیں آپ کی شخصیت پر، آپ کی بے شاعری شک پر، آپ کے فن پر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ جی جی ڈاکٹر صاحب، یہ آپ نے ذکر کیا استاد محترم جو تھے، آپ کے استاد تھے جن سے آپ باقاعدہ آپ نے شاعری جی کا یہ سیکھا، تو آپ یہ مطلب کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو علم ہے اس میں 3 طرح کے علم ہیں شاعری میں، جو جن کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک لازمی جزو ہے شاعری کا؟ دیکھیے میں کہ عرض کروں آپ کو افتخار صاحب جی کہ یہ علم، جی سر وہ میں ابھی میں بتا رہا ہوں کہ ایک تو علم ہے علم عروض، اور ایک ہے جی علم بیان، اور ایک ہے علم بدی۔ ان جی 3 علوم کے بارے میں آپ نے استاد محترم سے سیکھا یا کیسے سارا یہ سلسلہ آپ نے کیا؟ تو محل دیکھیے بڑا خوش نصیب ہوں اس حوالے سے جی کہ جی اس روشن وراثت کے بعد مجھے استاد بھی بہت ہی خدا نے مطلب ایک ایسے شخص کو عطا کر دیا جو جی فرشتہ جی صفت انسان ہے، وہ ماشاء اللہ ابھی باقاعدہ حیات ہیں۔
माशाल्लाह तो और दूसरी बात यह है कि उन्हें भी कई ज़बानों पर अबूर हासिल है, माहिर उर्दू भी हैं, और जी ज़ाहिर है जी कि शायरी के जो रमूज़ व निकात हैं उनसे बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हैं वो, और जिस अंदाज़ से हम लोगों की तरबियत करते हैं तो वाक़ई उस पर कभी-कभी फ़ख्र महसूस किया जाता है उनकी सलाहियतों पर। और अगर हम तो यही दुआ करते हैं कि अगर असातिज़ा का अशर अशीर भी हमको मिल जाए तो हम किसी लायक हो जाएँ। बेशक तो बेशक देखिए बेशक। असल में किसी भी शख्सियत की तामीर में, या यूँ कहें कि शनाख्त में, कई तरह के उलूम जैसा कि आपने भी फरमाया, चाहे वो इल्म अरूज हो, इल्म बदी हो, मजलिसी इल्म हो, किताबी इल्म हो, नशिस्त बर्खास्त के बेशक आदाब हों, या दूसरे अंदाज के जो मतलब इल्म मजलिसी हो। तो देखिए ये जब मजमूई तौर पर आपकी शख्सियत में समाते हैं तो कहीं ना कहीं कोई एक पैकर उभर के सामने आता है, जिससे बेशक कहीं बेशक। कोई शोबे के लोग मुतमईन हो सकते हैं, या उनको वो आपको पसंद कर सकते हैं। लेकिन बेशक बेशक। बुनियादी बात यही है कि विरासत और दूसरे उलूम का जो इश्तराक है, जी जी। तो वही कहीं ना कहीं मिलकर किसी इंसान को मुकम्मल बना सकता है। और यूं तो बेशक देखिए तमाम जिंदगी आदमी सीखने के मराहिल में रहता है, सीखता रहता है। तो बेशक इस बेशक। हवाले से भी मैं खुद को खुश नसीब मानता हूँ, इफ्तिखार बेशक साहब। बेशक। जी जी। नहीं, शुक्रिया आपने। और बाकी ये हमारे मैं नाजरीन को ये बता दूं, आप उम्मीद है कि मैं तो एक तालिब इल्म हूँ शायरी का, और आप माशाल्लाह उस्ताद हैं। तो डॉक्टर साहब आप ये मुझे तस्दीक फरमा दीजिए कि यही बात सही है कि ताकि नाज़रीन हमारे जान जाएँ कि इल्म उरूज़ क्या है और इल्म बयान क्या है और इल्म बदी क्या है। वो इल्म उरूज़ तो ये है कि उसमें जो बहूर हैं शायरी की, ओज़ान को देखने के लिए बहूर को देखा जाता है, उसके तरीके से जांचा जाता है। और इल्म बयान ये है कि जैसे एक बात है, आप उनको उसको मुख्तलिफ तरीके से बयान कर सकते हैं। बयान करना तो जी। ये मतलब वो जो बयान करने का तरीका होता है, एक आम तरीका है, एक खूबसूरत तरीके से आप बयान उसी बात को कह सकते हैं। इस तरह उसके मुख्तलिफ ये जो है वो तरीका है उसकी उसमें जो मुख्तलिफ शाखें बयान हैं करने उसके के। जी जी। मुख्तलिफ। और जो इल्म बदी है उसमें ये होता है जब किसी चीज़ का आप मिसालों के ज़रिए, इस्तारात के ज़रिए, अशारात के ज़रिए वाज़ेह करते हैं, तो बात वो फिर बात और खूबसूरत हो जाती है। और और खूबसूरत हो ये शायरी जाती है। में बहुत इस्तेमाल होती है। तो ये भी बहुत ज़रूरी है शायरी के लिए। तो मैं क्या ख्याल है आपका, ये मैंने तारीफ जो बयान की है ठीक है और ऐसे ही नहीं है? देखिए इफ्तिखार साहब, होता क्या है कि जी ये जी। तो एक ऐसा मैदान है कि इसमें आप, ऐसा समंदर है कि इसमें उतरते जाइए आप, बेशक तो बेशक जिसकी कोई मतलब इंतहा नहीं है। और बेशक जाहिर है बेशक कि सब अपने अपने माहौल के हिसाब से, अपने अपने जहन के हिसाब से लोग इक्तसाबी बेशक इल्म बेशक। करते हैं, इक्तसाबी फेस करते हैं। लेकिन जी जो भी तारीफ आपने बयान फरमाई वो जी मुख्तसरन जी बहुत जी मुनासिब भी हैं, और जी जी वाकई वो उसी सही समत में जा रही हैं जिस अंदाज जी से इनकी तारीफें की जानी चाहिए। जी जी तो जी। बहरकैफ ये है कि अच्छा, शायरी के लिए ये जो उलूम है ये बड़े ज़रूरी भी हैं, और शुक्रिया। कहीं न कहीं आपके अंदर खुद एतमादी पैदा करने के लिए भी बहुत बे- ज़रूरी होते हैं। जी जी और बेशक यूँ तो देखिए जहाँ तक अरूज़ का ताल्लुक है तो इतना बड़ा मैदान है, इतना वसी इसका बेशक बेशक इलाका है कि कोई इंतहा नहीं है। बेशक आप बेशक क्यों नहीं। नई बहरों का इख्तिरा करते रहिए, पुरानी बहरों में आप तबाज़माई करते रहिए, बेशक और बेशक मुख्तलिफ जी, जी, जी। तो होता बेशक यही है कि इस मैदान में जब आप सफ़र करने लगे तो ये एक ऐसा सहरा है जो बेकरार है, जिसका कोई सिरा बेशक नहीं है। बेशक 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 प्रकार क्यों साहब। नहीं, क्यों नहीं। इल्म तो है ही ऐसी चीज। तो जी, ये एक और भी इसमें डॉक्टर साहब ये भी बात है कि जब इल्म और रूज में इस तरीके से उन्होंने रखा है कि ये जो आप लिखते हैं उसमें एक मौसीकियत भी पैदा हो जाती है कि मौसीकी के लिहाज से जब आप वो बिलाशुबा, गजल या जो भी नज़म लिखते हैं उसमें फिर एक मौसीकी पैदा हो जाती बिलाशुबा। है। जी जी। तो ठीक है सर, ये तो हो गया, ये सवाल था। अब हम थोड़ा सा मैं सोचता हूँ कि एक और भी बात करेंगे, एक आपकी बहुत ही वो बाद में उस बारे में बात करेंगे। बहुत ही मशहूर और मरूफ एक नज़म है आपकी, वो नज़वालनामा। हो तो तकरीबन वो आपने जैसे वो हजरत अल्लामा इकबाल ने वो शकवा जवाब शकवा लिखा था, उसकी तरह की है वो। उसके बारे में बाद में बात करते हैं। पहले हम चाहते हैं थोड़ा सा कोई चंद अशार आप जो है आप अगर अनायत कर दें तो फिर आगे और दूसरे सवाल की तरफ चलते हैं। जी नहीं, ज़रूर मैं आपके हुक्म की तामील करता हूँ। और जी। देखिए ज़वालनामा तक भी अच्छा। हम लोग आएँगे इंशाअल्लाह जी जी अज़ीज़। इंशाल्लाह। जी जी। लेकिन ये होता है कि वो असल में शायरी पर माहौल के बड़े असरात मुरतब होते हैं। बेशक तो बेशक अक्सर जिस माहौल में आप साँस लेते हैं, जहाँ पर शब व रोज़ गुज़ारते हैं, तो उससे मुस्तस्ना भी नहीं हो सकते हैं आप। तो बेशक। बहरकैफ में गज़ल के चंद शेर जी है ना। आपकी नज़र अनायत। करता हूँ, और आपके तवज्जुह से उन तमाम नाज़रीन के सामईन की नज़र जो इस प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं या आइंदा बेशक। इसको देखेंगे। तो जी। एक मतला ये है किसकी मुंतज़िर वाह ये परेशान सी गली, वाह। है किसकी मुंतज़िर ये परेशान सी गली,
वहशी के तार तार गरीबान सी गली, क्या कहने सर, है किसकी मुंतजिर ये परेशान सी गली, वाह वहशी के तार तार गरीबान सी गली। वाह शेर सुनेंगे कि पर्दे पे वाह, एक अक्स तो लहरा के जा चुका, क्या कहने सर, क्या कहने, वाह। पर्दे पे एक अक्स तो पर्दे लहरा पे के जा, एक अक्स तो लहरा के जा चुका और राह तकती रह गई हैरान सी गली। क्या कहने सर, पर्दे पे एक अक्स तो लहरा के जा चुका, हाय हाय हाय, पर्दे पे एक अक्स तो लहरा के जा चुका और राह तकती रह गई हैरान सी गली। और ये शेर मुलाहिजा फरमाएंगे खास तौर से कि यूं मुंतजिर हैं जी जी, जैसे कोई आएगा जरूर, वाह यूं मुंतजिर हैं जैसे कोई आएगा जरूर, वाह, वो अध खुले किवाड़ वो सुनसान सी गली। क्या कहने, वाह वाह, सुभान यूं अल्लाह, मुंतजिर हैं जैसे कोई आएगा जरूर, क्या वो कहने, अध खुले किवाड़ वो सुनसान सी गली। और ये शेर आपकी नज़र है बिलखुसूस इफ्तिखार साहब, मुलादा फरमाएंगे। जी माशा, यूं मुंतजिर हैं जैसे कोई आएगा जरूर, वो क्या अध कहने, खुले किवाड़ वो सुनसान सी गली, खींचे लिए चली गई हिजरत नसीबियां। क्या कहने, मुलादा क्या, फरमाइए, वाह खींचे लिए चली गई हिजरत नसीबियां, वाह वाह, आवाज देती रह गई बेजान सी गली। क्या कहने सर, वाह वाह वाह, खींचे लिए चली गई हिजरत नसीबियां, वाह, आवाज देती रह गई बेजान सी गली। क्या कहने, जो जा चुके वो लौटकर वापस ना आएंगे, आहा, जो जा चुके वो जी, लौटकर वापस ना सुना आएंगे, आएंगे, वाह, अब वो हाथ मल रही है पशेमान सी गली। क्या कहने, वाह वाह, अब हाथ मार रही जो है, जा चुके वो लौटकर वापस ना आएंगे, क्या कहने, अब वो हाथ मल रही है पशेमान सी गली। वाह तारिक तुम्हें पुकारती रहती है रात दिन, वाह, तारिक तुम्हें पुकारती रहती है रात दिन, वाह, वो एक उदास मीर के दीवान सी गली। क्या कहने, तारिक तुम्हें पुकारती रहती है रात दिन, क्या कहने, मी के दीवान वो सी एक गली, उदास मीर से दीवान सी गली, क्या वो एक कहने सर, उदास मीर के दीवान सी गली। तो क्या कहने, ये बिल्कुल ताज़ा गज़ल थी जो मैंने आपकी खिदमत में पेश की। वाह क्या खूबसूरत इफ्तिखार साहब, मुरस्सा कलाम आपने इनायत किया, बहुत शुक्रिया आपका और नवाजिश। और अब हम चलते हैं आगे एक सवाल की तरफ, और वो सवाल ये है कि शायरी के बारे में है, और उसमें असल में मैं है तो वैसे वो आफताब के आगे चिराग रहना तो खैर नहीं नहीं उसका आप कोई फायदा बताइए, नहीं मैं होता। तो अब सीख तो रहा मैं हूँ। जो मेरे एक मुझे नाचीज का ये ख्याल शायरी के बारे में पहले मैं वो आपको बयान कर दूं, तो फिर आप उससे पूछेंगे आपके ख्याल में शायरी क्या है। तो मैंने जो उसमें एक कोशिश की है एक तालिब इल्म की हैसियत से, वो ये है कि मैं 2-3 शेर आपको अगर इरशाद इजाजत दें तो पेश कर देता हूँ। इरशाद अली, इरशाद जी अली। जी, वो अर्ज है कि एक जुनू दीवानगी है शायरी, एक जुनू एक दीवानगी है जुनू शायद, दीवानगी है शायरी, जिंदगी में शायरी है शायरी, शायरी, वाह जिंदगी बस शायरी है शायरी, वाह। और एक गुमा का है सफर विजदान तक, एक गुमा का है सफर विजदान तक, एक गुमा का है सफर विजदान तक, फिक्रो फन है आ गई है शायरी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह। फिक्रो फन है आ गई है शायरी, और शायरी है बस मोहब्बत की दुआ, शायरी है बस मोहब्बत की दुआ, शायरी है बस मोहब्बत की दुआ, आशिकों की बांसुरी है शायरी, बहुत अच्छा काफिया है, वाह वाह आशिकों वाह की, वाह वाह वाह। आशिकों ये की अच्छा काफिया इस्तेमाल बांसुरी किया है है आपने, वाह। शायरी। तो सर ये तो मेरा ख्याल था नाचीज का। तो अब मैं चाहता हूँ कि आप इस सवाल का जवाब दीजिए कि शायरी तो क्या है। जाहिर है कि देखिए, इफ्तिखार साहब के शायरी की कोई एक मखसूस डेफिनेशन तो नहीं है जी और ना जी, हम उसको दायरों में कैद कर सकते हैं। बेशक बेशक, लेकिन ये है कि शायरी जो है जाहिर है कि शऊर भी है, बेशक इल्म भी है, आगही भी है, बसीरत भी है, रोशनी भी है, बेशक पैगंबरी भी है। तो बेशक देखिए कितने पहलू हैं शायरी में, मतलब कभी कभी इंकशाफ ज़ात भी है, इंकशाफ बेशक कायनात भी है, बेशक, और ज़ाती गम भी है, कायनाती गम भी है। तो माशाअल्लाह कभी माशाअल्लाह, हम अपनी ज़ात के अंदर रहते हैं, कभी दाखिली कैफियत की तर्जुमानी करते हैं, कभी खारजी कैफियत की तर्जुमानी करते हैं। तो देखिए शायरी के जो मुख्तलिफ डायमेंशन से मुख्तलिफ पहलू हैं, तो उनको किसी मखसूस डेफिनेशन में हम कैद नहीं कर सकते। ताहम अब अगर ये सवाल बड़ा अहम आपने कर दिया है, तो देखिए कहा जी गया है कि साहब शायरी क्या है। जी जी, तो शायरी जो है डेफिनेशन ये निकलती है कि शायरी एक ऐसा फ़न है
جیسے کسی چاول پر قل ہو اللہ لکھ دیا جائے. واہ کیا چاول کے دانے مثال پر ماشاء قل ہو اللہ، اللہ لکھ دینے کا فن جو ہے وہ شاعری ہے. کیا خوبصورت مثال ماشاء اللہ. ایک ڈیفینیشن ایران سے آتی ہے شاعری کی. یہ کیا کہا بات. جاتا ہے صاحب کہ احمد شمول بڑے اہم شاعر کا نام ہے ایران کے. وہ جی کہتے ہیں صاحب کہ جب رقص کرتی ہوئی ہوائیں جی محبوب کا کوئی پیغام لائیں تو شاعری واہ، ہوتی ہے. کیا بات کیا بات ماشاء جی اللہ ماشاء اچھا، اللہ. آل احمد سرور نے کہا شاعری اس پرزم کی طرح ہے جس پرزم میں دیکھنے کے بعد ہمیں زندگی کے دکھ بہت صاف اور نمایاں نظر آتے ہیں. نمایاں نظر آتا ہے، بے شک. یعنی شاعری ایک آئینہ اور بھی ہے. جی شاعری آئینہ بھی ہے. بے شک. ایک اور شاعر کہتا ہے جی جی کہ صاحب شاعری 50 سال کرنے کے بعد اس سمجھ میں آیا کہ شاعری صرف عشق ہے، عشق ہے اور عشق ہے اور کچھ نہیں. کچھ نہیں. بے شک بے شک بے شک ماشاء اللہ. تو دیکھیے اس کے اتنے پہلو ہیں، اتنی ڈائمینشنس ہیں، اتنی اس کی پریبھاشائیں ہیں، اتنی بے شک تعریفیں ہیں کہ اس کو کسی ایک دائرے میں قید نہیں کر سکتے ہیں. ماشاء لیکن سوال یہ ہے کہ جو ہماری تنقید نگار ہیں، جو ہماری 600 سالہ تنقید ہے اردو شاعری کے حوالے سے، اللہ. جی جی کم و بیش 600 سال کی تنقید پر میں بات کر رہا ہوں آپ سے، جی تو جی دیکھیے بالکل. کوئی بھی آج تک ایسی ڈیفینیشن نہیں ہے جس سے جی کوئی ایک طبقہ مطمئن ہو سکے مطمئن مکمل نہیں. طور پر. تو جی اس جی لیے کیونکہ دیکھیے جیسے جیسے ادوار تبدیل ہوتے ہیں، جیسے جیسے محاکات تبدیل ہوتے ہیں، جیسے جی جیسے جی مسائل تبدیل ہوتے ہیں، جیسے جیسے زندگی کروٹ بدلتی ہے، تو شاعری کی ضروریات، شاعری کے مفاقات، تفکرات، اظہار کے دائرے، تفکر کے طریقے سب کچھ بدلتے رہتے ہیں، اور وہ شاعری نئے پیرہن عطا کرتی رہتی ہے، شاعری نئے بے پیرہن شک. تبدیل کرتی رہتی ہے. تو بالکل بجا بنیادی فرمایا بات ڈاکٹر یہ صاحب آپ نے. جیسے کہ وہ سوری آپ کا تک کلامی معاف کہ وہ جیسے وہ پہلے غزل کو یہی کہا جاتا تھا کہ عورت سے کلام کرنے کو میں غزل بولے کہتے دیکھیے ہیں. وہ اب جو دیکھا جائے ڈیفینیشن کہ ہے، دنیا کے جو ہیں وہ سارے جھگڑے جو معاشی وہ نظام، سرمایہ دار نظام کے بارے میں اور سب کے بارے میں جو بات ہوتی ہے، سیاست کے بارے میں غزل میں بات ہوتی ہے. اب ہر دنیا کی ہر بات اس میں ہوتی ہے، آ دیکھیے جاتی میں نے کیا عرض کیا آپ سے، یہ ہے. بڑی سامنے کی ڈیفینیشن ہے. اس سے جی ہر جی مطلب ہر کس و ناقص واقف ہے کہ ایگزیکٹلی. محبوب سے التفات کی گفتگو کا نام شاعری ہے. بے شک بے شک محبوب سے گفتگو التفات کا نام شاعری ہے. بے تو شک بے دیکھیے شک. یہ بڑے سامنے کی، لیکن جیسے جی جیسے قدریں تبدیل ہو رہی ہیں، بے زندگی شک کے تقاضے بدل رہے ہیں، ٹھیک ہے، بے شک بے تو شک. شاعری کی پریبھاشائیں بدل گئی ہیں جی جی ان بے شک تقاضوں کے ساتھ. اور یہی شاعری میں اجتہادی پہلو ہے، بے شک بے جسے شک آپ بدعت کا نام بھی دیتے ہیں، جسے اجتہاد کا نام بھی دیتے ہیں، جسے مابعد جدیدیت بھی کہتے ہیں آپ. بے شک تو بے اس شک وہ طریقہ کار بدلتے رہتے ہیں، سوچنے کا انداز بدلتے رہتے ہیں. تو بے شک. بہرحال یہی ہے کہ جو جی زندگی کی صحیح ترجمانی ہے وہ ہم جی شاعری کے ذریعے کر سکتے ہیں. اور بے شک شاعری بے ایک ایسا فن ہے کہ جس میں ہم زندگی کی ترجمانی بڑے خوبصورت انداز میں کر کے لوگوں کو محسوس بھی کرتے ہیں اور انہیں شک حقیقت آشنا بھی کر دیتے ہیں. بے شک بے شک. کیوں نہیں سر. سر اب ماشاءاللہ آپ نے بہت ہی خوبصورت نام کتابوں کے رکھے ہیں، اور شجر سے لپٹی ہوئی بیل اور پتوں کا شور اور ہوا جلدی میں ہے اور اس طرح کی. اور یہ جو ایک جرم سخن، اس میں بھی ہم ایک سوال بن سکتا ہے کہ آپ نے سخن کو جرم کیوں لکھا ہے، تو پوچھتے ہیں آپ سے. اور ہوا جلدی میں ہے، اور یہ جو آپ نے جو تھیسس میں لکھا ہے وہ انگلش کا لفظ کیوں آپ نے استعمال کیا ہے، اس کی وجہ اردو کیوں نہیں کیا، اس کی بہت کیا اچھا کوئی سوال خاص؟ آپ نے کیا ہے، بہت ہی جی اچھا سوال آپ نے کیا ہے. جی جی دیکھیے جی جی بیسیکلی کیا ہو رہا ہے کہ جی میں نے اس تھیسس میں یہی ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو جی. امیجنیشن ہے، جو امیجری ہے، اس کو اردو میں پیکر تلاشی تصور کر لیا گیا ہے. لیکن وہ اس کا ایک زاویہ تو ہے، مکمل جی جی تعریف نہیں ہے، مکمل ٹھیک ٹھیک. ڈیفینیشن نہیں ہے امیجری کی. تو ہاں دیکھیے جی میں ایک مسئلہ سناتا ہوں آپ کو. جی اس جی ہاں مطلب سنانے کے بعد وہ تصویر کسی طرح واضح ہو جائے گی. جی تو جی جی مسئلہ یہ ہے کہ دھند چھٹتی ہوئی، واہ. مندر سے نکلتے ہوئے تم. ہاں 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 ہاں. کیا کہنا ہے. اب دیکھیں گے آپ امیجنیشن، امیجری، اور جو ایک امیجن. ہوتا ہے نا تفکرات، تخیلات ہاں بے شک بے شک. کے، اور پیکر تراشی، خاص طور سے پیکر تراشی جی جی جی. کہ دھند چھٹتی ہوئی، کوئی مندر سے نکلتے ہوئے تم، تم. نقش ابھرتے ہوئے پتھر سے نکلتے ہوئے تم. واہ کیا بات. دھند کیا چھٹتی ہوئی، مندر سے نکلتے ہوئے تم، نقش ابھرتے ہوئے پتھر سے نکلتے ہوئے تم، اپنے ہاتھوں کی لکیروں سے الجھتا ہوا میں، واہ اپنے ہاتھوں کی لکیروں سے الجھتا ہوا میں، واہ. اور پھر میرے مقدر سے نکلتے ہوئے تم. کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے. اپنے ہاتھوں کی لکیروں سے الجھتا ہوا میں،
वाह, और फिर मेरे मुकद्दर से निकलते हुए तुम, क्या बात, और फिर मेरे मुकद्दर से निकलते हुए तुम। क्या बात, क्या बात। वह तो इसमें ये देखिए डॉक्टर साहब, ये मतलब वाकई इसको खाली सिर्फ अगर तखय्युल कह दें तो बात नहीं बनती, इसमें मैं थोड़ा वही सा अर्ज कर रहा हूँ। देखिए इसमें मैं तखय्युल, 2 शेर और तखय्युल से सुनाऊंगा आपको। बढ़कर कोई चीज है ये। जी जी जी, मैं इमेज वो उसी इमेजरी तक ला रहा हूँ आपको। जी जी और जी देखिए जी, जिस वक्त मैं इमेजरी की तारीफ शेर के जरिए बयान करूंगा तो आपको वाज़ेह हो जाएगा कि बेशक इमेजिनेशन में, बेशक, इमेजरी में और पेकर तराशी में, तखय्युलात में और तफक्कुरात में क्या फर्क है। बेशक बेशक बेशक। अपने हाथों की लकीरों से उलझता हुआ मैं, वाह, और फिर मेरे मुकद्दर से निकलते हुए तुम। अब शेर सुनेंगे आप क्या इफ्तिखार कहना, साहब। जी जी इनायत, और फिर मेरे मुकद्दर से निकलते हुए तुम, वरना ये घर भी चला आएगा पीछे पीछे। पीछे पीछे, वाह, अब देखिए ये जो पर्सोनिफिकेशन ऑफ शायरी है ना, बेशक बेशक किसी भी बेजान चीज की आप तजसीम कर रहे हैं। बेशक बेशक, अब समझेंगे आप इमेजिनेशन को कि वरना ये बेशक, घर भी, वाह, वरना ये घर भी चला आएगा पीछे पीछे, मुड़ के मत देखना अब घर से निकलते हुए तुम। वाह, मुड़ के मत देखना घर से निकलते हुए तो, क्या बात, वरना ये क्या घर बात, भी चला आएगा पीछे पीछे, मुड़ के मत देखना अब घर से निकलते हुए तुम। और देखिए यहाँ पर आकर ये पूरी इमेजरी आपके सामने आएगी कि क्या इमेजरी बात, मुतहर्रिक कैसे होती है इमेजिनेशन। क्या बात, क्या बात, चलती हुई फिरती हुई तस्वीरें आपको नजर आती हैं, इस शेर के जरिए वाज़ेह हो जाएगा, मुलाजा फरमाएं। क्या बात है, क्या बात सर, वरना ये घर भी चलाएगा पीछे पीछे, मुड़ के मत देखना अब घर से निकलते हुए तुम। शेर सुनेंगे कि पुश्त में मेरी वाह, वाह, पुष्ट, उतरता हुआ खंजर कोई, वाह, वाह वाह, पुश्त में मेरी उतरता हुआ खंजर कोई, और फिर मेरे बराबर से निकलते हुए हाय तुम। हाय हाय, क्या कहने सर, क्या कहने, वाह, वाह वाह, वाह वाह, वाह, पुश्त में मेरी उतरता हुआ खंजर कोई, और वाह, फिर मेरे बराबर से निकलते हुए तुम। वाह, तो ये है मोहतरम के इमेजिनेशन, इमेजरी क्या और बात, मतलब वाकई क्या बिल्कुल तराश। बिल्कुल आपने सही फरमाया और डॉक्टर साहब के, और वाकई इसमें जो सिर्फ इसको ये मतलब जैसे मैंने अर्ज किया कि तखय्युल सिर्फ कह देना इससे काम नहीं बनता, इसको बहुत आगे तक बात इसमें जाती देखिए है। एहसास, हाँ, कैफियत, जी, तासीर, तखय्युल, बेशक लफ्जियात। बेशक बेशक बेशक, तो ये बहुत सारी चीजें बहुत ऐसी हैं सारी, जिनकी, हाँ, जिनके मिलने के बाद ही शेर मुकम्मल हो सकता है। बेशक बेशक और तो कहीं ना बेशक, कहीं तशनगी रह जाती है इजहार जी की सतह पर भी और जी, तफहीम और ताबीर की सतह पर भी। बेशक बेशक बेशक, माशाल्लाह। नहीं, बहुत ही खूबसूरत, देखें हम इतनी खूबसूरत शायरी और इतनी खूबसूरत बातें कि टाइम का पता नहीं चल रहा, और अभी 27 मिनट की हमारी नशरियात हो गई हैं। तो अब थोड़ा फिर प्रोग्राम को मुख्तसर करते हैं, वरना दिल तो नहीं कर रहा कि प्रोग्राम को मुख्तसर करें, नहीं, माशाल्लाह इतनी आइंदा इंशाल्लाह गुफ्तगू जारी रहेगी सर। बल्कि मैं सोचता पार्ट 2 रख लेंगे इसका। जी तो जरूर अभी, जरूर। जी, अच्छा, एक और सवाल है उसमें, एक मैं अपना एक शेर हकीर साहब की नजर करूंगा, तो वो सवाल है इंशाल्लाह कि इंशाल्लाह। उस बारे में पूछते हैं। तो एक ये शेर है मतले का कि गुप अंधेरे में रोशनी की किताब, क्या गुप बात अंधेरे में रोशनी की रोशनी की किताब। किताब, कौन पढ़ता है शायरी की किताब, हाँ हाँ कौन हाँ, बहुत पढ़ता है बढ़िया। शायरी की किताब। तो आपसे हाँ ये सवाल है डॉक्टर साहब के, क्या वाकई आजकल खासतौर पर इंडिया में मुझे नहीं पता कि मैं कभी गया नहीं हूँ, आपने दावत तो दी है, वैसे इंशाल्लाह हाजिर हूँगा। जरूर तशरीफ तो लाएंगे। अब ऑनलाइन भी मैंने कह दिए नहीं नहीं इंशाल्लाह आप आए, तशरीफ लाएंगे आप। इंशाल्लाह। तो ये मतलब सवाल था कि वाकई शायरी की किताबें आजकल लोग कम पढ़ते हैं या क्या है, इंडिया में अभी उधर भी कम है, या जब से ये मीडिया आ गया है, डिजिटल मीडिया, उस वजह से मुश्किल हो गया असल में किताबों का। देखिए मैं आपको बहुत ये बड़ा अहम सवाल है और इसमें बड़ा बेशक, मतलब ये वक्त जी तलब भी है। लेकिन जी जी देखिए जहाँ तक हम मैं इंडिया के पस मंज़र में बात करूँ, हिंदुस्तान के पस मंज़र में, और देखिए जी जहाँ यहाँ पर वाकई अब ये हम महसूस करते हैं गुज़िश्ता एक जी या दो दहाइयों के दरमियान के जो उर्दू की रीडरशिप है वो खासी मुतासिर हुई है और उसमें जी, बड़े पैमाने पर कमी वाक़ हुई है। तो बेशक देखिए बेशक, जिस अंदाज की किताबें शायरी में कसरत से कल भी छप रही थी, आज भी छप रही हैं, जी जी जी, लेकिन कहीं न कहीं क़ुव्वत ख़रीद से वो किताबें मुतासिर होती हैं और वो किताबें या तो तोहफ़तन आप किसी को दे सकते हैं या अलमारियों की ज़ीनत बनी रह जाती हैं। अच्छा बेशक देखिए बेशक, इसके 2 पहलू हैं, एक तो ये है कि ज़बान का वो मेयार, वो वक़ार नहीं रहा है जी, और वो गुंजाइशें भी नहीं रही हैं जिस सतह पर हम ज़बान की तरवीज को, तरक्की को, उसके फ़रोग़ को यकीनी बनाने के लिए ज़ाती तौर पर या मुख्तलिफ़ इदारों की सतह पर कोशिश कर सकें।
ہندوستان جی کے پس منظر میں بات کر رہا ہوں آپ سے. بے تو شک بے دیکھیے نئی نسل اردو کی طرف راغب بھی ہو رہی ہے، ایسا بھی نہیں ہے کہ اردو سے لوگ نابلد ہوں یا اردو سے بھاگ رہے ہوں، لیکن جہاں تک کتابوں کی اشاعت کا تعلق ہے تو مجموعہ کلام آج بھی بہت چھپ رہے ہیں، کثرت سے چھپ رہے ہیں، لیکن جی واقعی پڑھنے والے لوگ مسلسل کم ہوتے جا رہے ہیں. اور بے کبھی شک کبھی اس افسوس کے اظہار میں مجھے ذرا بھی تکلف اور تحمل نہیں ہے کہ مجموعے تو چھپتے ہیں لیکن وہ فروخت نہیں ہو سکتے ہیں، ان کے بے خریدار شک نہیں ملتے ہیں. اردو بے شک جو کتاب فروش ہیں، اردو کتب فروش ہیں، وہ کہیں نہ کہیں پریشانیوں میں مبتلا ہیں اور وہ بے شک کاروبار کی تبدیلی کی طرف رخ کیے ہوئے ہیں. تو دیکھیے یہ جو منظرنامہ ہے یہ جی جی بہت مطلب مایوس کن ہے، لیکن مایوسی کفر ہے. تو ہمیں یہ ہے کہ جی بہتری جی کے لیے کوشش کرتے رہنا انشاءاللہ چاہیے اور یہ جی جی امید رکھنی چاہیے کہ خدا کرے کہ ایسے حالات ایسے کڑبڑ بدلیں کہ بے مستقبل شک میں کچھ اچھے پیغام لے کر یہ منظرنامہ ہمارے سامنے آئے. بے شک انشاءاللہ جی آمین. تو چلیے اب پروگرام کے اختتام کی طرف چلتے ہیں کہ 30 منٹس کی نشریات ہو گئی ہیں. تو اب ہم اس نظم کے بارے میں بات کریں گے جو شعراء افاق نظم ہے آپ کی زوال نامہ. انشاءاللہ اور ضرور ضرور. بالکل اس کے محل اگر اس کو سن کر اس کو پڑھ کر لوگوں نے محل آپ کو اقبال ثانی کا خطاب بھی نہیں میں تو اشرا بھی نہیں ہوں اور میں تو یقین جانیے نہیں نہیں گردے ماشاء پابی اللہ نہیں، بالکل علامہ کی گردے پابی نہیں میں، جی لیکن جی ہاں یہ ہے کہ سب اپنے اپنے سطح پر کوششیں کرتے رہتے جی ہیں جی جی اور کچھ تو لفظوں میں کچھ حرفوں میں نور ڈال دیتا ہے خدا تو وہ آپ لوگوں کو پسند آ جاتے ہیں، جی بس اتنی سی بات جی ہے اور کچھ بھی جی نہیں. جی سر. تو اب ورنہ سوالات تو بہت تھے ماشاءاللہ آپ کے لیے تو واقعی بہت لمبی طویل نشست چاہیے بات کرنے کے لیے. انشاءاللہ محل آئندہ نشست ایک میں پارٹ آپ ٹو بات انشاءاللہ کیجیے اور رکھیں گے. آپ کافی ضرور ضرور. مجھے لگ رہا ہے کہ بڑی تشنا رہ گئی ہیں باتیں. تو اب بس یہ تھوڑی نظم یہ جو ہے بڑی مشہور ہے آپ کی، اس میں سے کوئی کیونکہ پوری نظم تو محل کافی طویل ہے تو کوئی جو ایک بند جو ہے وہ آپ عنایت کر دیں گے اس کو کور میں کر. آخر میں ہاں یہ اس پر اختتام کرتے ہیں گفتگو کا. دیکھیے جی آپ کا جی حکم ہے تو جی میں اس زوال نامے کے ایک دو بند میں سنا دیتا ہوں کہ جی جی ارشاد. یہ ہے کہ طارق کبھی مظلوم کا نوحہ بھی لکھو گے، ہاں طارق کبھی مظلوم کا نوحہ بھی لکھو گے، یا بس در دولت کا قصیدہ ہی لکھو گے. واہ انگشت نمائی صدا اغیار پہ ہوگی، یا جرم کبھی کوئی تم اپنا بھی لکھو گے. کیا بات کیا بات. چھوڑو یہ قصیدہ کوئی حق بات بھی لکھو، جو واہ دل پہ گزرتے ہیں وہ صدمات بھی لکھو. کیا بات کیا بات. کچھ واہ اپنی تباہی کے بھی اسباب لکھو اب، واہ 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 جس واہ. باب پہ شرمندہ ہو وہ باب لکھو اب. کیا کیا مخدوش ہے کیوں ممبر و محراب لکھو اب، سونے جو نہیں دیتے ہیں وہ خواب لکھو اب. کیا لکھو تو کبھی آج یہ حالت ہے تو کیوں ہے، ہر گام پہ تحقیر ہے ذلت ہے تو کیوں ہے. کیوں ہے. واہ واہ کیوں آج وفاؤں کے بھرم ٹوٹ رہے ہیں، واہ. کیوں تم پہ ہی یہ ظلم و ستم ٹوٹ رہے ہیں. جس قوم کی میراث تھے یہ علم و شجاعت، کیوں اس پہ ہی شمشیر و قلم ٹوٹ رہے ہیں. کیا بات کیا بات. کس شان سے جیتے تھے یہاں خوار ہوئے کیوں، سوچو تو کبھی حاشیہ بردار ہوئے کیوں. کیا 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 کیا. اور یہ اس بند پہ اس کو گفتگو کا اختتام کریں گے، یہاں پر ختم جی جی کریں گے. انشاءاللہ جی. اس شان سے جیتے تھے یہاں خوار ہوئے کیوں، سوچو تو کبھی حاشیہ بردار ہوئے کیوں. ملاحظہ کریں گے خاص طور سے یہ بند کہ کس شان سے جیتے تھے یہاں خوار ہوئے کیوں، مقصود جو خوشنودی قاتل ہے تمہاری، واہ تم خوش ہو کہ کشتی سر ساحل ہے تمہاری. واہ. عقبا کی تمنا کہاں حاصل ہے تمہاری، کیا کیا کرسی کی طلب آخری منزل ہے تمہاری. کیا کیا. کرسی کی طلب آخری منزل ہے تمہاری. تم اپنے ضمیروں کی تجارت میں پڑے ہو، کاسے لیے بازار سیاست میں کھڑے ہو. کیا بہت کیا شکریہ. کیا بہت کیا شکریہ. کیا بات سر. کیا ماشاءاللہ دل کا رہا تھا اور سنتے جائیں ماشاءاللہ اتنی خوبصورت نظم. نہیں میں انشاءاللہ آئندہ نشست میں آپ کو ضرور سناؤں گا، آپ کے حکم کی جی جی تعمیل کروں گا اور آپ انشاءاللہ کو کیوں نہیں نوازوں سر تک کیوں نہیں، پہنچاؤں بہت ضرور رکھیں. بہت بہت شکریہ آپ کا اور نوازش آپ کی کہ آپ ہمارے ساتھ گا. شریک آپ کا ہوئے. بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ آپ نے اپنا بہت قیمتی وقت دیا. تو محترم ناظرین آپ سے ایک دفعہ پھر گزارش ہے کہ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے اور اپنی کمنٹ سے ضرور نوازیے، اور کیونکہ یہ ہمارے لیے سرمایہ ہیں اور ہم اسی طریقے سے تاکہ پروگرام کو اور اچھے سے بہتر کر سکیں. اور آپ ناظرین کو بھی خدا حافظ، اور محترم ڈاکٹر طارق قمر صاحب کو بھی بہت خدا حافظ. شکریہ آپ کا، بہت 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 نوازش ہے، شکریہ. بہت نوازش.